नाज़रीन, अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया है कि जिनाह के करीब भी मत जाओ, बेशक वो बड़ी बेहयाई और बुराई का रास्ता है। नाज़रीन, क्या आप जानते हैं इस कायनात में सबसे पहले किस बदबख्त ने जिनाह की इब्तिदा की थी, यानी कि पहला जिनाह किया था? नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम इसी शख्स के बारे में जानेंगे। आप सभी से रिक्वेस्ट है, इस वीडियो को एंड तक लाजमी से मुलाहिज़ा फरमाइए। नाज़रीन, जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम और हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम अल्लाह के हुक्म की नाफरमानी करते हुए उस शजरे ममनुआ के फल को खाया था, अल्लाह ताला ने हजरत आदम और हजरत हव्वा को जमीन पर उतार दिया। नाज़रीन, बाज़ रवायात में हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम को 20 हमल ठहरे थे, जिसमें से 40 बच्चे पैदा हुए। नाज़रीन, हर हमल के दौरान एक लड़का और एक लड़की पैदा हुआ करती थी। नाज़रीन, इस बात को याद रखें, उस वक्त की शरीयत और आज की शरीयत में फर्क था। उस वक्त शरीयत कुछ और थी और आज जो शरीयत है कुछ और है। हजरत आदम के दौर में जब एक लड़का पैदा होता और दूसरे हमल से जो लड़की पैदा होती, उन दोनों की शादी करवा दी जाती। यूं जो दूसरे हमल से लड़का पैदा हुआ था, उसकी शादी पहले हमल वाले लड़की से करवा दी जाती। एक हमल में जो भाई बहन पैदा होते, वो दोनों भाई बहन ही करार पाते थे। नाज़रीन, इसी दौरान हजरत आदम अलैहिस्सलाम के यहाँ काबील और हाबील पैदा हुए। जो नाचे काबील की बहन अकलीमा बेहद ज्यादा खूबसूरत थी। नाज़रीन, जो हजरत हाबील अलैहिस्सलाम के साथ उसकी बहन पैदा हुई थी, वो इतनी खूबसूरत ना थी। नाज़रीन, जब ये बच्चे बढ़ के जवान हुए और इनकी शादी का वक्त आ गया, नाज़रीन, उस दौरान काबील ने हजरत हाबील अलैहिस्सलाम की बहन से निकाह करने से इनकार कर दिया। कहने लगा, ये बिल्कुल खूबसूरत नहीं है, मैं अपनी बहन अकलीमा के साथ निकाह करूंगा। ये वाकया इस कदर बढ़ गया, हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने हुक्म दिया, तुम दोनों भाई अल्लाह के यहाँ अपनी अपनी कुर्बानी पेश करो। तुम दोनों में से जिसकी कुर्बानी अल्लाह पाक मंजूर कर लेगा, उसकी शादी अकरीमा से कर दी जाएगी, यानी कि उसके साथ उसका निकाह हो जाएगा। नाज़रीन, काबील खेती बाड़ी का काम किया करता था। हजरत हाबील अलैहिस्सलाम बकरियां चराया करते थे, जो कि नबियों का शेवा है। नाज़रीन, हजरत हाबील अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला की बारगाह में एक खूबसूरत बकरी के बच्चे को पेश किया, बल्कि काबील ने एक रद्दी गट्ठा उठाकर अल्लाह की बारगाह में पेश कर दिया, जो कि उसकी खेत में से निकला था। नाज़रीन, उस जमाने में आसमान से आग उतरती थी। जिस कुर्बानी को कबूल करना होता था, वो आग आकर उस कुर्बानी को निगल लेती थी। वो आग जमीन पर उतरी, हजरत हाबील अलैहिस्सलाम की कुर्बानी को आकर निगल लिया, यानी कि अल्लाह ताला ने हजरत हाबील अलैहिस्सलाम की कुर्बानी को कबूल फरमा लिया। काबील कहने लगा, जरूर मेरे बाप हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने हाबील के लिए दुआ की होगी, इस वजह से इसकी कुर्बानी कबूल हो गई। इस वाक़ये के बाद काबील हजरत हाबील अलैहिस्सलाम को मारने की धमकियां देने लगा। नाज़रीन, रिवायात में आता है, हजरत हाबील अलैहिस्सलाम काबील से ज्यादा ताकतवर थे। फिर आपने अल्लाह ताला की खौफ की वजह से कहा, तुम मुझे जब कत्ल करेगा तो मैं तुम्हारी तरफ कत्ल करने के लिए हाथ नहीं बढ़ाऊंगा। मैं चाहता हूँ कयामत वाले दिन तू मेरे कत्ल के गुनाह के साथ आए। एक दिन काबील गुस्से में आकर हजरत हाबील अलैहिस्सलाम के सर पर पत्थर दे मारा, जिससे आपकी मौत वाक़या आ गई। हजरत हाबील अलैहिस्सलाम को कत्ल करने के बाद काबील बेहद परेशान हो गया। नाज़रीन, इसी तरह हजरत हाबील अलैहिस्सलाम की लाश को अपने कंधों पर उठाकर कई दिनों तक मारा मारा फिरता रहा, क्योंकि ये दुनिया का पहला कत्ल था और इस बात का कोई अंदाजा न था कि लाश के साथ आखिर क्या किया जाता है या दफनाया जाता है। नाज़रीन, अल्लाह ताला के हुक्म से 2 कौवे आए। उन्होंने आकर काबील के सामने लड़ाई की। जब उन कौवों में लड़ाई हुई, एक कौवे ने दूसरे कौवे को मार दिया। जब वो कौवा मर गया तो उसने जमीन को खुरेदा, उस मरे हुए कौवे को उस जमीन के अंदर दफन कर दिया। नाज़रीन, जब काबील ने ये देखा तो अफसोस करने लगा और कहने लगा, मैं अपने भाई की लाश को भी न छुपा सका। नाज़रीन, फिर इसने भी ऐसा किया और हजरत हाबील अलैहिस्सलाम की लाश को दफन कर दिया। फिर काबील अपनी बहन अकलीमा को लेता है और वहाँ से चला जाता है। नाज़रीन, मुसलसल उसके पास शैतान आता और उसे डराता कि तुम्हारा बाप तुम्हें कत्ल कर देगा। लिहाजा उसने अपनी बहन को लिया, वहाँ से दूर कहीं वादियों में जाकर बस गया। नाज़रीन, इस वाक़ये के बाद हजरत आदम अलैहिस्सलाम बेहद परेशान रहा करते थे और अल्लाह पाक से दुआ किया करते थे, ऐ अल्लाह पाक मुझे एक वारिस अता फरमा। नाज़रीन, इसी दौरान आपको हजरत शीस अलैहिस्सलाम की बशारत मिली। नाज़रीन, जैसे ही हजरत शीस अलैहिस्सलाम पैदा हुए, हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने उसकी तरबियत पर खासी तवज्जो दी। हजरत शीस अलैहिस्सलाम को तमाम मामलात से आगाह किया।
جب حضرت شیس علیہ السلام جوان ہوئے، حضرت آدم علیہ السلام اپنے بعد اسے مومنین کا خلیفہ مقرر کیا اور انہیں حکم دیا تم اپنے بھائی قابیل اور ان کی اولاد سے ہمیشہ دور رہنا اور اپنے مومنین کی جماعت کو بھی ان سے دور رکھنا۔ ناظرین، اس کے بعد حضرت آدم علیہ السلام کا وصال کا وقت قریب آ گیا۔ حضرت آدم علیہ السلام اپنے بیٹے کو یہ وصیت کرتے ہوئے اس دنیا سے کوچ فرما گئے۔ ناظرین، اللہ تعالیٰ کے مقدس فرشتے زمین پر آئے اور حضرت شیس علیہ السلام کو حضرت آدم علیہ السلام کو دفن کرنے کا طریقہ بیان کیا۔ چنانچہ حضرت شیس علیہ السلام نے پھر اسی طرح سے کیا۔ اس کے بعد حضرت حوا علیہ السلام کا بھی اس دنیا سے وصال ہو گیا۔ ناظرین، پھر اس واقعے کے بعد زنا کی ابتدا ہوئی۔ ناظرین، بنی اسرائیل کی روایات سے ہمیں یہ ملتا ہے قابیل اور اس کی آل و اولاد ایک وادی کے اندر رہا کرتے تھے۔ ایک دن شیطان ان کے پاس ایک غلام کی شکل میں آیا۔ وہ شیطان ایک شخص کے ہاں اجرت پر کام کرنے لگا۔ ناظرین، کچھ عرصہ گزرنے کے بعد وہ شیطان عجیب و غریب کام کرنے لگا، طرح طرح کے اور نئے نئے لباس تیار کرنے لگا۔ ناظرین، پھر ان کو گانے بجانے کی طرف بھی متوجہ کرنے لگا۔ شیطان نے ان کو ایسی آوازیں سنائی جو انہوں نے آج سے پہلے کبھی بھی نہ سنی تھی۔ ناظرین، وہ لوگ جو پہلے ہی حق سے بے حد دور تھے وہ مزید دور ہو گئے۔ ناظرین، انہوں نے اپنا ایک عید کا دن مقرر کیا۔ اس دن ان کی عورتیں برہنہ لباس پہن کر زمانہ جہلیت کی عورتوں کی طرح ایک جگہ پر جمع ہو جاتے تھے۔ سبھی لوگ، وہ بد کردار عورتیں مردوں سے اختلاف کیا کرتی تھی۔ ناظرین، حضرت شیس علیہ السلام کے ساتھ رہنے والے مومنین وہ دور سے ان گانوں کی آواز سنا کرتے تھے۔ ایک دن ان میں سے ایک شخص کے دل میں خیال آیا، کیوں نہ جا کر دیکھوں یہ آخر کیا ماجرا ہے۔ ناظرین، جس دن وہ مومنین وہاں سے نکلا تھا اس دن قابیل اور اس کی آل و اولاد اپنے عید کے دن کو منا رہی تھی اور اپنے گندے اور بےہودہ کام میں سبھی مصروف تھے۔ وہ شخص جب وہاں پر پہنچتا ہے اور وہاں پہنچنے کے بعد ان عورتوں کو دیکھتا ہے، وہ عورتیں بے حد حسین و جمیل تھی۔ ناظرین، ایک روایات میں یہ آتا ہے حضرت شیس علیہ السلام اور ان کے ساتھ جو مومنین کی ایک جماعت تھی ان کے مرد بے حد حسین و جمیل اور خوبصورت تھے اور ان کی عورتیں اتنی خوبصورت نہ تھی، جبکہ قابیل کی آل و اولاد کے اندر مرد اتنے خوبصورت نہ تھے لیکن ان کی عورتیں اتنی خوبصورت تھی جو بھی دیکھے وہ ان کا دیوانہ ہو جائے۔ لہٰذا وہ نوجوان ان کی عورتوں اور ان کی بیٹیوں کے حسن سے بے حد زیادہ متاثر ہوئے۔ ناظرین، پھر وہ مومن واپس آ گیا اور آنے کے بعد سبھی مومنین کو بتاتا ہے کہ وہاں کی عورتیں اتنا خوبصورت ہیں جن کی کوئی مثال نہیں ملتی۔ ناظرین، پھر اسی طرح سے آہستہ آہستہ ان مومنین کی جماعت میں سے جن کے ایمان کمزور تھے وہ وہاں سے ہجرت کرنے لگے۔ ناظرین، یوں وہ ہجرت کرتے اور وہاں قابیل کی اولاد میں جا کر ان کی عورتوں کے ساتھ فتنے میں مشغول ہو جاتے اور اسی طرح سے آپس میں زنا کاریاں کرنے لگے۔ ناظرین، کچھ اس طرح سے زنا جیسے کبیرہ گناہ کی ابتدا ہوئی۔ ناظرین، روایات میں آتا ہے حضرت شیس علیہ السلام کے ساتھ رہنے والے مومنین کی جماعت، آپ کی جماعت بے حد زیادہ کم ہو گئی تھی، جبکہ قابیل کا گروہ بے حد زیادہ طاقتور ہو چکا تھا۔ چنانچہ وہ اپنی بستیوں کے اندر بھی فتنہ اور فساد پھیلاتے رہتے۔ اس کے علاوہ اپنی بستیوں میں سے نکل کر حضرت شیس علیہ السلام کے ساتھ جو نیک لوگ رہتے تھے ان کا بھی قتل کیا کرتے تھے، ان کو طرح طرح کی تکلیفیں اور اذیت دیا کرتے تھے۔ ناظرین محترم، یہ تمام روایات بنی اسرائیل سے لی گئی ہیں جن کے بارے میں حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب تم بنی اسرائیل کی روایات میں سے کوئی روایات سنو نہ اس کی تصدیق کرو نہ اس کی تکذیب کرو۔ ناظرین محترم، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ اگر آپ سب سننے والوں کو اچھی لگی ہو تو لازمی سے اس چینل کو سپورٹ کیجیے گا۔ آپ سبھی کا دل سے شکریہ۔